हज़ार दास्तान बाय अनवर अलीगी। शादी सर पर थी। कमाल राय रोशन गोट मुंतकिल होने का सोच रहा था। नफीसा बेगम कराची के कई चक्कर लगा चुकी थी। जहेज के सामान की खरीदारी जोरों पर थी। वो चाहती थी कि कमाल राय आरजू को लेकर जितना जल्द मुमकिन हो सके रोशन गोट शिफ्ट हो जाए। शिफ्ट होने में कमाल राय को किसी किस्म की कोई परेशानी न थी। बस आरजू के कॉलेज का मसला था। आरजू चाहती थी कि इसकी पढ़ाई का ज़्यादा खर्च ना हो। बहरहाल तय हुआ कि आने वाले इतवार को रोशन गोट चला जाए। दावतनामे छप चुके थे। कमाल राय अपने तमाम दोस्तों और वाकिफकारों को इस शादी में शरीक होने के लिए दावतनामे दे चुका था। सारे काम हंसी खुशी हो रहे थे। किसी किस्म की कोई गड़बड़ ना थी। वो हफ्ते की रात थी। सुबह रोशन गोट के लिए निकल जाना था। आरजू अपने कमरे में मौजूद थी और अपना ज़रूरी सामान समेट रही थी। इस सामान में किताबें ज़्यादा थीं। सामान समेटते समेटते अचानक उसे अपनी बाईं कलाई पर काटने का एहसास हुआ, जैसे किसी चूंटी ने काटा हो। आरजू कमीज की आस्तीन उठाकर उस जगह को देखने लगी जहां काटने का एहसास हुआ था। वहां कोई चूंटी न थी, लेकिन एक छोटा सा सुर्ख निशान ज़रूर मौजूद था और उसमें जलन हो रही थी। आरजू ने इस निशान पर हाथ फेरा, लेकिन जलन कम न हुई। इस कदर तेज़ खारिश थी कि वो इस दाग को नाखूनों से खुजाने लगी। उसका जी चाह रहा था इस सुर्ख निशान को चाकू से खुरच डाले। अभी पहले दाग की खारिश कम नहीं हुई थी कि दूसरे हाथ की कलाई पर अचानक चूंटी के काटने का एहसास हुआ। उसने घबराकर दाईं कलाई पर नज़र की। वहाँ भी वैसा ही निशान मौजूद था और जलन हो रही थी। और फिर ये निशान इसके जिस्म पर पड़ते गए, एक से दो, दो से चार और फिर बेतहाशा। हाथों से टांगों पर और फिर आहिस्ता आहिस्ता पूरे जिस्म पर फैलने में आधा घंटा भी न लगा। ये निशान शुरू में छोटे थे, लेकिन वक्त के साथ बढ़ने लगे। खुजाने की वजह से ये दाग एकदम सुर्ख हो गए। बाद जगहों से खून भी छलकने लगा। इन दागों में इस कदर तेज खारिश थी कि खुजाने से भी आराम नहीं आ रहा था। ये एक नई आफत थी। पूरा घर इकट्ठा हो चुका था। सितारा इसके जिस्म को खुजा रही थी। आरजू चाहती थी कि कोई इसके जिस्म को किसी खुरदरी चीज से रगड़ डाले। आहिस्ता खुजाने के नतीजे में इन दागों से खून रसने लगा था। किसी खुरदरी या सख्त चीज से खुजाने के नतीजे में तो खाल ही उधड़ जाती। आरजू बेचैन सी होकर इन दागों को नाखूनों से खुरचने लगी तो सरवरी उसका हाथ पकड़ लेती। ना बीबी ना, बहुत प्यार से उसे मना करती। सितारा को इशारा करती, सितारा तू खुजा। जब कमाल राय ने देखा कि आरजू को किसी पर करार नहीं है और ये दाग जख्म बनते जा रहे हैं, तो वो उसे अस्पताल ले गया। डॉक्टरों ने आरजू का मुआयना करके बताया कोई जल्दी बीमारी है, एकदम एलर्जी की तरह। फिक्र की कोई बात नहीं, 2-4 दिन में बिल्कुल ठीक हो जाएगी। डॉक्टर ने दवाइयाँ लिख दी और हॉस्पिटल से वापस भेज दिया। घर आकर वो डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक पानी में एक दवा डालकर नहाई, जिस्म को अच्छी तरह खुश्क किया और गाउन पहनकर वॉशरूम से बाहर आ गई। सितारा कमरे में मौजूद थी। इसने अपने दागों पर क्रीम लगवाई, डॉक्टर की दी हुई दवा खाई। इसी दवा में एक ख्वाबावर गोली भी थी। दवाइयाँ खाकर वो बिस्तर पर लेट गई। नहाने और क्रीम लगाने की वजह से इसके जिस्म में होने वाली जलन का जोर टूट गया। खारिश अब भी थी, लेकिन काबिले बर्दाश्त। कुछ देर के बाद कमाल राय इसके कमरे में दाखिल हुआ। आरजू अपने बिस्तर पर सीधी लेटी थी। इसने अपने बाप को देखकर उठना चाहा, लेकिन कमाल राय ने उसे उठने से मना कर दिया। वो खुद जल्दी से इसके पास बैठ गया और उसका हाथ थाम कर बोला, कैसी हो बेटी? पापा, बेहतर हूँ। इस दवा से कुछ आराम आया है। बेटा तुम परेशान मत होना। बीमारियाँ और परेशानियाँ जिंदगी का हिस्सा होती हैं। इंशाअल्लाह तुम 1-2 दिन में भली चंगी हो जाओगी। कमाल राय ने उसे तसल्ली दी। बाबा, अल्लाह करे ऐसा ही हो, आरजू ने धीमे लहजे में कहा। सितारा, कमाल राय ने सितारा से मुखातिब होकर कहा। जी मालिक, वो गर्दन झुका कर बोली। रात को तुम यहीं बीबी के पास सो जाना और अगर कोई मसला हो तो मुझे आकर फौरन जगा देना। कमाल राय ने उसे हिदायत की।
پھر اس نے آرزو کی طرف دیکھا اور بولا بیٹا معلوم ہوتا ہے تمہیں نیند آ رہی ہے، اپنی آنکھیں بند کر لو اور سو جاؤ، ستارہ رات کو تمہارے پاس ہی رہے گی۔ جی بابا، اتنا کہہ کر اس نے آنکھیں بند کر لیں۔ طاقتور نیند کی گولی نے اپنا اثر دکھانا شروع کر دیا تھا، وہ جلد ہی گہری نیند میں چلی گئی۔ اس کے سونے کے بعد کمال رائے بھی اٹھ گیا۔ وہ دروازے سے نکلتے ہوئے بولا ستارہ دروازہ اندر سے بند کر لو۔ جی ٹھیک ہے مالک۔ ستارہ کمال رائے کے پیچھے پیچھے آئی اور کمرے کا دروازہ اندر سے بند کر لیا۔ پھر اس نے آرزو کو چادر اڑائی اور تکیہ صوفے پر رکھ کر خود بھی لیٹ گئی، سونے کی کوشش کرنے لگی۔ کمرے کی ساری بتیاں بجھی ہوئی تھیں، بس ایک نائٹ بلب جل رہا تھا۔ کروٹ بدلتے ہوئے اچانک اس کی نظر دیوار پر پڑی۔ اس کو ایک لمبی سی لکیر نظر آئی۔ اس نے غور سے دیکھا تو اسے چونٹیاں نظر آئیں جو ایک قطار میں ایک دوسرے کے پیچھے چلی جا رہی تھیں۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ دھیمی روشنی میں چیونٹیوں کی یہ قطار اسے بیڈ کے پیچھے جاتی نظر آ رہی تھی۔ اس نے فوراً کمرے کی ساری لائٹ روشن کر دی اور جب اس نے بیڈ پر نظر کی تو اس کے ہوش اڑ گئے۔ وہ منظر ہی ایسا تھا۔ اسے بیڈ کی چادر پر بے شمار چیونٹیاں نظر آئیں۔ ستارہ نے جلدی سے آرزو کے جسم سے چادر کھینچ لی۔ آرزو گہری نیند میں تھی لیکن اس کے چہرے پہ کرب کے آثار تھے۔ ستارہ نے دیکھا کہ ایک جگہ جہاں سے گاؤن ہٹا ہوا تھا ایک زخم پر ہزاروں چیونٹیاں جمع تھیں۔ یہ لال چیونٹیاں تھیں اور عام چیونٹیوں کے مقابلے میں کچھ بڑی اور موٹی تھیں۔ ستارہ کے ہوش اڑ گئے۔ وہ فوراً کمرے سے نکل کر بھاگی۔ اس وقت رات کے 12:30 بجے تھے۔ کمال رائے کے کمرے کی بتی بجھی ہوئی تھی۔ اس نے جلدی جلدی مگر آہستہ سے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ پہلی ہی دستک پر کمال رائے کی آنکھ کھل گئی۔ وہ تیزی سے اٹھ کر دروازے تک آیا۔ دروازہ کھولا تو سامنے ستارہ کو پایا۔ اسے دیکھ کر کمال رائے پریشان ہو گیا، گھبرا کر بولا کیا ہوا؟ مالک جلدی میرے ساتھ آئے۔ ستارہ یہ کہہ کر واپس پلٹ گئی۔ کمال رائے سمجھ گیا کہ معاملہ سنگین ہے، اسی لیے اس نے سوال جواب کرنے سے گریز کیا اور فوراً ہی اس کے پیچھے چل دیا۔ یہ دیکھیں مالک۔ ستارہ کمرے میں آئی تو بیڈ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولی۔ پہلے تو اس کی سمجھ میں نہ آیا ستارہ بیڈ پر کیا دکھا رہی ہے۔ جب وہ اور نزدیک آیا اور اس نے بیڈ پر نگاہ ڈالی تو اس کے حواس گم ہو گئے۔ وہ اتنی چیونٹیاں ایک ساتھ اس نے کبھی نہیں دیکھی تھیں۔ بی بی کے جسم پر جو زخم ہیں یہ چیونٹیاں انہیں کھا رہی ہیں۔ ستارہ نے کلائی پر موجود ایک زخم کی طرف اشارہ کیا۔ اسی وقت آرزو کے جسم میں سنسناہٹ محسوس ہوئی اور پھر اس نے فوراً آنکھیں کھول دیں۔ اپنے سامنے کمال رائے اور ستارہ کو پایا تو اٹھ کر بیٹھی اور جب اس نے اپنے بیڈ پر اپنے جسم پر نظر ڈالی تو چیخ مار کر کھڑی ہو گئی۔ بابا یہ کیا؟ آرزو اپنے جسم پر پڑے زخموں سے چیونٹیوں کو جھاڑتے ہوئے بولی۔ آرزو فوراً واش روم میں جاؤ اور تیز شاور سے نہاؤ، ساری چیونٹیاں پانی میں بہہ جائیں گی۔ کمال رائے نے دانش مندی کی بات کی۔ اچھا بابا۔ آرزو بھاگتی ہوئی واش روم میں داخل ہو گئی۔ آرزو کے واش روم میں جانے کے بعد جب کمال رائے نے بیڈ پر نگاہ ڈالی تو وہاں کا منظر بدلا ہوا تھا۔ اب بیڈ پر ایک بھی چیونٹی نہیں تھی۔ کمال رائے نے اوڑھنے والی چادر بھی کھول کر دیکھ لی، اس چادر پر بھی کوئی چیونٹی نہیں تھی۔ چیونٹیاں تو دیکھتے ہی دیکھتے غائب ہو گئی۔ آرزو کچھ دیر کے بعد واش روم سے کپڑے بدل کر نکلی تو دونوں کو اپنا منتظر پایا۔ اب تو کوئی چیونٹی تمہارے جسم پر نہیں ہے۔ نہیں بابا، آرزو نے اطمینان کا سانس لے کر کہا، پر بابا یہ اتنی چیونٹیاں کہاں سے آ گئیں؟ چیونٹیاں کہاں سے آ گئیں یہ معاملہ اپنی جگہ، لیکن مجھے حیرت اس بات پر ہے کہ ہزاروں چیونٹیاں تمہارے جسم پر موجود تھیں، اس کے باوجود تم پڑی سو رہی تھی۔ بابا مجھے بے چینی ہو رہی تھی، لگ رہا تھا جیسے کوئی چیز مجھے کاٹ رہی ہے، لیکن نیند اتنی گہری تھی کہ میری آنکھ نہیں کھل رہی تھی۔ آرزو نے صوفے پر بیٹھتے ہوئے بتایا، پھر بولا بابا آپ کو کیسے پتا چلا؟ جواب میں کمال رائے نے ستارہ کی آمد کے بارے میں بتایا اور پھر ستارہ نے چیونٹیاں دیکھنے کی تفصیل بتائی۔ کمال رائے اور آرزو کافی دیر تک بیٹھے باتیں کرتے رہے۔ کچھ 2 بجے کے قریب کمال رائے اس کے کمرے سے اٹھا۔ اس نے آرزو کو سونے کی ہدایت کی اور پھر اس کے کمرے سے نکل گیا۔ کمال رائے کے جانے کے بعد ستارہ نے دروازہ اندر سے مقفل کیا۔ آرزو کے جسم پر گہرے سرخ دھبے موجود تھے
جو اب زخموں کی صورت اختیار کر گئے تھے۔ ستارہ نے ان زخموں پر ٹیوب نکال کر اچھی طرح دوا لگائی۔ ان زخموں میں ہلکی ہلکی خارش تھی۔ ستارہ نے اسے نیند کی آدھی گولی اور دی۔ اس کے جسم پر گردن تک چادر ڈال دی۔ بی بی لائٹ جلنے دوں؟ ستارہ نے آرزو سے پوچھا۔ ہاں ستارہ، جلنے دو، اور دیکھو تمہاری جب بھی آنکھ کھلے مجھے اٹھ کر دیکھ لینا۔ آپ بے فکر ہو جائیں بی بی، ستارہ نے بہت محبت سے کہا، میں آپ کا پورا خیال رکھوں گی۔ اور ستارہ نے جیسا کہا ویسا کیا بھی۔ وہ ہر آدھے گھنٹے یا 1 گھنٹے کے بعد صوفے سے اٹھ کر بیڈ کے نزدیک آتی، بیڈ کا اچھی طرح معائنہ کرتی، پھر اس کے جسم سے چادر کو ہٹا کر جھانک لیتی۔ بعض اوقات جب مصیبت آتی ہے تو یک طرفہ نہیں آتی، چوطرفہ آتی ہے۔ رات کو آرزو پر چیونٹیاں برسیں تو صبح ہوتے ہی مہرو کا فون آیا۔ یہ فون کال بڑی خطرناک اطلاع لیے ہوئے تھی۔ جوں جوں شادی کے دن قریب آتے جا رہے تھے، رامیش خیال کے خواب سجتے جا رہے تھے۔ اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ شادی کی تیاریاں زور و شور سے جاری تھیں۔ اس کی ممانی سمینہ اور بہن مہرو نسا شاپنگ کرنے میں مصروف تھی۔ انہیں بازار لے جانے کی ذمہ داری رامیش خیال کے سر تھی۔ وہ بڑی خوشی خوشی یہ ذمہ داری نبھا بھی رہا تھا۔ شادی کے سلسلے میں جو زیورات بنوائے گئے تھے وہ جیولر نے تیار کروا کے رات کو ان کے حوالے کر دیے تھے۔ رامیش خیال ان سیٹوں کو دیکھ کر بہت خوش تھا۔ وہ رات گئے تک خوش کپیوں میں مصروف رہے۔ مہرو نے سارے زیورات رامیش خیال کو ہنس ہنس کر دکھائے تھے۔ رامیش خیال رات کو سویا تو آرزو کے خوابوں میں کھویا رہا۔ وہ اسے زیورات سے لدی پھدی دلہن کے روپ میں نظر آتی رہی۔ اس کا حسن خیرہ کر دینے والا تھا۔ صبح رامیش خیال نے کہیں جلدی جانا تھا۔ اس نے مہرو کو ہدایت کی تھی کہ وہ اسے 7 بجے تک جگا دے۔ صبح مہرو کالج جانے کی تیاریوں میں مصروف تھی کہ ایک دم رامیش کا خیال آیا۔ اس نے گھڑی پر نگاہ ڈالی، 7:05 ہو رہے تھے۔ وہ بھاگتی ہوئی اس کے کمرے میں گئی۔ رامیش خیال حسب معمول گھوڑے بیچ کر سویا ہوا تھا۔ مہرو نے اس کے سر پر کھڑے ہو کر جلدی جلدی آوازیں دی، بھائی بھائی۔ کیا ہے؟ رامیش خیال نے آنکھیں کھولنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ آپ نے جانا نہیں ہے کیا؟ 7 بج رہے ہیں، مہرو بولی۔ باہر کیا بادل چھائے ہوئے ہیں؟ رامیش خیال نے اپنی آنکھیں کھولتے ہوئے کہا۔ بھائی آپ ہر وقت خوابوں میں کیوں رہتے ہیں؟ باہر خوب تیز دھوپ نکلی ہے، مہرو نے کہا۔ ہیں؟ کیا کہہ رہی ہو؟ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ کیا کمرے کا دروازہ بند ہے؟ اس پر پردہ پڑا ہے؟ پردہ آپ کی آنکھوں پہ پڑا ہے، کچھ دن بعد جب آپ کی شادی ہو جائے گی تو عقل پر بھی پڑ جائے گا۔ آرزو ویسے ہی ہوش حواس گم کر دینے والی لڑکی ہے، مہرو نے خوش دلی سے کہا۔ مہرو میں مذاق نہیں کر رہا، مجھے کچھ بھی نظر نہیں آ رہا۔ میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا ہے، بالکل گہرا اندھیرا۔ رامیش خیال تشویش بھرے لہجے میں بولا۔ ہائے بھائی، یہ آپ کیا دل دہلانے والی باتیں کر رہے ہیں؟ کمرے کا دروازہ کھلا ہے، اندر خوب روشنی ہے، میں آپ کے سامنے کھڑی ہوں۔ یہ کہہ کر مہرو نے اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھا۔ یہ کیا میں بھی آپ کو نظر نہیں آ رہی؟ رامیش خیال نے اپنے ہاتھ کاندھے پر لے جا کر اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا اور بولا، نہیں۔ رامیش خیال کی یہ چھوٹی سی نہیں بڑی جان لیوا تھی۔ مہرو دہل کر رہ گئی۔ اتنا اسے کچھ عرصے پہلے دیکھا ہوا خواب یاد آ گیا۔ اس خواب میں اس نے رامیش خیال کو اندھا اور بھیک مانگتا ہوا دیکھا تھا۔ اس خواب کے یاد آتے ہی وہ لرز اٹھی۔ مہرو مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا، میں اندھا ہو گیا ہوں، رامیش خیال نے بے بسی سے کہا۔ ماموں رشید کو اٹھایا گیا۔ مامی سمینہ اوپر دوڑی آئیں۔ گھر میں جیسے طوفان آ گیا۔ اس کی بینائی ضائع ہونے پر گھر میں کوہرام مچ گیا۔ مہرو رونے بیٹھ گئی۔ رامیش خیال کے حواس گم تھے۔ وہ بیڈ پر بیٹھا ہوا بار بار آنکھوں کو مل مل کر دیکھ رہا تھا، لیکن اس کی آنکھوں کی روشنی واپس آ کر نہیں دے رہی تھی۔ ماموں رشید نے جلدی جلدی ناشتہ کیا۔ رامیش خیال کو گاڑی میں بٹھا کر ہسپتال لے گئے۔ ان کے جانے کے بعد مہرو فون لے کر بیٹھ گئی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور اپنی دھندلی آنکھوں سے وہ آرزو کا نمبر ملا رہی تھی۔ ٹیلی فون کی گھنٹی بجی تو ستارہ کی آنکھ کھل گئی۔ وہ فوراً اٹھ کر بیٹھی۔ اس نے آرزو کے بیڈ کو بغور دیکھا۔ بیڈ کی چادر صاف تھی۔ آرزو کروٹ لیے سو رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ تیسری گھنٹی بجتی، ستارہ نے جلدی سے رسیور اٹھا لیا اور کہا، ہیلو
हाँ आरजू, उधर से सिसकती हुई आवाज़ सुनाई दी। बीबी, मैं सितारा हूँ। सितारा ने मेहरू की आवाज़ पहचान कर कहा। आरजू कहाँ है? यही है, सो रही हैं। सितारा ने आरजू के चेहरे की तरफ देखते हुए कहा। इतने में आरजू की आंख भी खुल गई। वो उठ गई। जी, मैं उनको फ़ोन देती हूँ। सितारा, किसका फ़ोन है? आरजू ने उठते हुए पूछा। मेहरू बीबी का। सितारा ने रिसीवर उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा। हाँ जी मेहरू, आज सुबह ही सुबह कैसे वारिद हो गई आप? क्या आज कॉलेज जाने का इरादा नहीं है? आरजू ने शगुफ्ता अंदाज में पूछा। तुम्हारी तबीयत कैसी है? मेहरू ने खुद को संभाल कर पूछा। ठीक नहीं है, लेकिन मेहरू तुम्हारी आवाज़ को क्या हुआ है? तुम ठीक तो हो? आरजू ने बड़ी फिक्रमंदी से पूछा। बस इतना सुनते ही वो फूट फूट कर रो दी। जब्त के तमाम बंधन टूट गए और वो रोते हुए बोली। आरजू, बहुत बुरी खबर है। रामेश भाई अंधे हो गए हैं, उन्हें कुछ नजर नहीं आ रहा। या मेरे अल्लाह! आरजू अपना दिल थाम कर रह गई। ये कैसे हुआ? कुछ नहीं मालूम कैसे हुआ, मेहरू ने कहा। रात को वो अच्छे भले सोए थे। सुबह मैंने उठाया तो आंखों में रोशनी न थी। ओह, पता नहीं, आंखों में कोई खराबी नजर आई? सुर्खी, कोई जख्म वगैरह? आरजू ने पूछा। नहीं, उनकी आंखों में किसी किस्म की बज़ाहिर कोई खराबी नहीं है। आंखें उनकी बिल्कुल साफ हैं। अच्छा, कहाँ हैं वो? मामू उन्हें अस्पताल लेकर गए हैं, मेहरू ने बताया। चलो ठीक है, वो लोग अस्पताल से आ जाएं तो मुझे बताना। तू फिक्रमंद ना हो, वो इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। आरजू, तुझे ख्वाब याद है? मैंने तुझे अपने ख्वाब के बारे में बताया था। हाँ, याद है। आरजू को उसका बताया हुआ ख्वाब फौरन याद आ गया। आरजू, ये क्या हो रहा है? मेहरू की आवाज़ में दुख था। रात को मेरे साथ क्या हुआ मैं तुझे बताती हूँ, आरजू ने अफसुर्दगी से कहा। हाय, तेरे साथ क्या हुआ? मेहरू एकदम घबरा कर बोली। तब आरजू ने अपने साथ बीतने वाली हर बात उसे सुना दी। शोम का अमल पूरी आबोताब के साथ जारी था। आधी रात का वक्त था। शहूरा अपने घर के सहन में मौजूद थी। वो हिसार खींचे अपना अमल जारी रखे हुए थी। आज की रात बहुत अहम थी। आज की रात ये मालूम हो जाता कि रंतारू का ठिकाना कहाँ है। शहूरा बड़े इन्हेमाक से बीन बजा रही थी। ये एक काली रात थी। सहन में मुकम्मल अंधेरा था। उसकी बीन की आवाज़ पूरी बस्ती में गूंज रही थी। बस्ती वाले जानते थे वो शुम का अमल कर रही हैं। ये बस्ती वालों के लिए काबिल फ़ख्र बात थी कि उनमें कोई है और वो भी औरत इस अमल के लिए राज़ी हुई। बस्ती के सारे लोग इसका ख़ास ख्याल रखते थे। वैसे भी वो इस बस्ती के सरदार की बेटी थी। इस बस्ती पर उसका हक था। शाह बाबा की मौत के बाद अगर राउला जिंदा होता तो इस बस्ती का सरदार बनता। वो नहीं था तो सोचा जा रहा था इस बस्ती का सरदार किसको बनाया जाए। कोई औरत इस बस्ती के सरदार नहीं बन सकती थी। इस तरह की कोई रिवायत मौजूद नहीं थी। जहाँ तक रिवायत का ताल्लुक था तो आज तक किसी ने शोम का अमल करने की जुर्रत भी नहीं की थी, लेकिन शहूरा ने औरत होते हुए ये जुर्रत कर ली। रिवायत तो औरत के बीन बजाने की भी न थी। इस बस्ती में बीन बजाने वाली औरतें पैदा हुई थीं, लेकिन बहुत कम। किसी ने शौकिया बीन बजाने की तरबियत हासिल कर ली हो, ये अलग बात है, लेकिन शहूरा जैसे सपेरन कोई रिवायत पिछले 50 सालों में मौजूद न थी। अब बस्ती के बुजुर्ग इस बात पर गौर कर रहे थे कि अगर शहूरा शूम के अमल में कामयाब हो जाती है तो क्यों ना उसे सपेरों का सरदार बनाया जाए। शहूरा ने अचानक बीन बजाना बंद की। एक ख़ास अंदाज से बैठकर उसने बीन ज़मीन पर 3 बार मारी और फिर उसे अपनी गोद में रख लिया। अब वो आंखें बंद किए कुछ पढ़ रही थी। बस्ती पर सन्नाटा तारी था। किसी किस्म की कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। यहाँ के बस्ती के कुत्ते भी आंखें बंद किए खामोश लेटे रहते थे। शहूरा की आंखें लेकिन कान खुले हुए थे। वो पूरी तवज्जो से पढ़ रही थी। सहन में पैदा होने वाली हर आहट पर उसके कान खड़े हो जाते थे। वो पूरी तरह चौकन्ना थी। आज की रात बेहद अहम थी। ज़रा सी गलती उसे हमेशा के लिए मफलूज कर सकती थी। वो बड़ी रवानी से पढ़ रही थी और अब वक्त करीब आ चुका था। किसी भी वक्त मंजर बदल सकता था। वो खुद को सहन के बजाय कहीं भी देख सकती थी।
तब पढ़ते पढ़ते अचानक उसे जोरदार झटका लगा। इस झटके से उसकी आंख खुल गई। उसने देखा वो किसी सहरा में है। बादल छाए हुए हैं। सुबह का वक्त है या शाम का, इसका अंदाजा नहीं। ठंडी और तेज हवा चल रही है और बहुत तेज बारिश हो रही है। बारिश का पानी इसके जिस्म पर पड़ रहा है, लेकिन हैरत की बात यह है कि वो भीग नहीं रही। वो अपने जिस्म पर बारिश के कतरे पड़ते हुए महसूस करती है। इसके बावजूद उसके कपड़े, उसका जिस्म, उसका सर बिल्कुल सूखा है। सामने से एक रेत का टीला नजर आता है। वो बिना सोचे समझे इस टीले की तरफ बढ़ने लगती है। वो नंगे पांव है। उसे भीगी रेत पे चलने का एहसास होता है। कोई एक फरलांग चलने के करीब जब वो आगे देखती है कि बारिश बंद हो चुकी है और सूरज निकला हुआ है। सूरज की रोशनी से अंदाज़ा होता है कि शाम का वक्त है। पीछे मुड़कर देखती है तो बारिश हो रही होती है। काले बादल छाए हुए होते हैं। अंधेरा भी होता है। ये एक अजीब मंजर था। पीछे मुड़कर देखती तो बादल, बारिश, अंधेरा। अपने सामने देखती तो साफ रोशन आसमान, सूखी रेत। वो टीला अभी सामने मौजूद था और उसका फासला इतना ही था जितना उसे पहली नज़र में नजर आया था। हालांकि वो एक फरलांग का फासला तय कर चुकी थी। उसे नहीं मालूम था वो टीले की तरफ क्यों बढ़ रही थी। कोई अंदर से उठने वाली लहर उसे टीले की तरफ खींच रही थी। आगे बढ़ते हुए जब वो पीछे की तरफ मुड़कर देखती थी तो उसे बारिश का मंजर नजर आता था, लेकिन ये मंजर लम्हा ब लम्हा दूर होता जा रहा था, जबकि सामने का मंजर वैसे का वैसा ही था। यूँ महसूस होता था कि इतना चल लेने के बावजूद वो वहीं खड़ी है। इसके कदम बिला इरादा टीले की तरफ उठ रहे थे। वो तेज तेज चल रही थी, चाहती थी कि जल्द अज जल्द टीले के पास पहुंच जाए, लेकिन यूँ मालूम होता था कि जितना फासला वो तय करती है टीला इससे इतना ही दूर हो जाता है। अजीब कश्मकश थी। वो चलते चलते ठहर गई। उसे टीले के ऊपर से एक चील उड़ती हुई नजर आई। वो इस चील को बगौर देखने लगी। चील बहुत तेजी से और बगैर पर हिलाए उड़ रही थी। उसकी नजरें चील का ताक़ुब करने लगी। चील मगरिब की तरफ परवास कर रही थी, लेकिन उसने अचानक ही गौता खाया और पलटकर शहूरा की तरफ परवास करने लगी। फिर देखते ही देखते शहूरा की तरफ आने लगी और चंद लम्हों में इसके सर पर से गुजर गई। शहूरा ने चील को अपनी तरफ आते देखा तो सहम गई, लेकिन जब वो उसके सर पर से गुजर गई तो उसने फौरन पलट कर देखा, लेकिन चील का कहीं पता न था और पीछे का मंजर भी तब्दील हो चुका था। अब वहाँ न बादल थे, न बारिश और न अंधेरा। वहाँ से उसे एक बहुत बड़ा दरख्त नजर आ रहा था, चारों तरफ फैला हुआ। उसका तना इतना बड़ा था कि यूँ महसूस होता था जैसे 5-6 दरख्तों को मिलाकर बनाया गया हो। इस दरख्त के पत्ते सब्ज न थे बल्कि स्याही माइल थे और उनकी शक्ल भी अजीब थी। शहूरा अब इस दरख्त की तरफ चलने लगी। वो 2 कदम चलती तो महसूस होता वो दरख्त 100 कदम उसके करीब आ गया है। वो दरख्त हैरत अंगेज तौर पर इसकी तरफ बढ़ता आ रहा था। शहूरा ने देखा कि इस दरख्त के तने में एक बहुत बड़ा दरवाज़ा है। वो उस दरवाजे को देख कर रुक गई। ये एक अजीब व गरीब दरवाज़ा था, चौकोर था, इस पर किसी किस्म का कोई कवाड़ न था। इस दरवाजे के अंदर अंधेरा था। इस दरख्त पर किसी किस्म का कोई फूल, कोई फल नहीं था। स्याही माइल ये दरख्त बड़े पुरअसरार अंदाज में खड़ा था। इस दरख्त के अलावा दूर तक कोई और दरख्त नहीं था। शहूरा इस दरख्त के दरवाजे से अंदर अंदाजन 7 कदम के फासले पर थी। वो सोच रही थी इस दरख्त के दरवाजे में कदम रखे या ना रखे, तभी उसकी हैरत की इंतहा न रही। उसने देखा एक शख्स शाही लिबास में बड़ी तमकीनत से चलता हुआ इस दरख्त के दरवाजे से बरामद हो रहा है। जब शहूरा ने उसके चेहरे पर गौर किया तो उसकी खुशी की इंतहा न रही। वो कमाल राय था और उसे देखकर बड़े प्यार से मुस्कुरा रहा था। कमाल राय को अचानक अपने सामने पाकर वो अपनी सुध-बुध खो बैठी। उसे ये याद न रहा वो कौन है और यहाँ किस गर्ज से आई है। उसे तो बस इतना याद रहा कि इसके सामने कमाल राय है। वो कमाल राय जो उसके दिल के नेहा खानों में छुपा बैठा था और शायद वहीं से निकलकर मुजस्सम हो गया था। साहब जी आप।
شہورا کے منہ سے بے اختیار نکلا، ہاں یہ میں ہوں تمہارا کمال رائے۔ یہ کہہ کر اس نے اپنے دروازے کھول دیے۔ وہ صاحب جی، وہ بے اختیار اس کی طرف بڑھی اور آن کی آن اس کے بازوؤں میں سما گئی، اور یہ لمحہ قیامت گزر گیا۔ شوم کا عمل بھنگ ہو گیا، ٹوٹ گیا۔ اس عمل کے دوران کسی سے بات کرنا قطعاً ممنوع تھا۔ شہورا کمال رائے کو دیکھ کر نہ صرف بولنے پر مجبور ہو گئی بلکہ بے اختیار اس کے قریب بھی چلی گئی۔ یہ قربت، یہ گویائی اسے لے ڈوبی، اس کی ساری محنت اکارت ہو گئی۔ تب اس نے دیکھا کہ وہ جنہیں بازو سمجھ رہی تھی وہ بازو نہیں تھے، سرسراتے سانپ ہیں۔ وہ کمال رحیم نہیں، کوئی بدہیت شخص ہے، کالا بھجنگ سرخ آنکھوں والا۔ جب اسے یہ احساس ہوا کہ وہ کیا غلطی کر بیٹھی ہے تو اس کا دل صدمے سے بیٹھ گیا۔ وہ اپنے ہوش گنوا بیٹھی۔ سرخ آنکھوں والے سیاہ رو شخص نے، جس کے بازو سانپوں کی طرح تھے، اسے ان بازوؤں میں شہورا کو کسی بوری کی طرح اٹھا کر اپنی پیٹھ پر لادا اور تیز قدموں سے چلتا ہوا درخت کے دروازے میں داخل ہو گیا۔ ایک ہال نما کمرہ جس کی دیواروں میں بے شمار طاق بنے ہوئے تھے، ان طاقوں میں چھوٹے چھوٹے سے مجسمے رکھے ہوئے تھے۔ اس ہال کی دیواریں سفید تھیں جبکہ چھت سرخ اور ہال کا فرش اینٹوں سے بنا ہوا تھا، یہ اینٹیں بھی سرخ تھیں۔ اس ہال نما کمرے کے 4 دروازے تھے، یہ چاروں دروازے بیک وقت کھلے اور ان دروازوں سے تیز ہوا کے جھکڑ اندر داخل ہوئے۔ کمرے میں تیز ہوا داخل ہونے سے طاقوں میں رکھے مجسموں میں ہلکی سی لرزش ہوئی، پھر یہ ہوا کہ وہ ایک دم ساکت ہو گئے اور ہال نما کمرے میں ایک خوشبو پھیل گئی۔ خوشبو پھیلتے ہی ایک شخص شاہانہ انداز میں چلتا ہوا ایک دروازے میں سے داخل ہوا۔ وہ ایک سنہری چادر اپنے جسم سے لپیٹے ہوئے تھا، اس کے سر پر ایک سنہری سانپ بیٹھا ہوا تھا جس کی آنکھیں ہیرے کی طرح چمک رہی تھیں۔ اس شخص کے سر پر اس طرح بیٹھا تھا کہ اس کے سر کا تاج معلوم ہوتا تھا۔ وہ شخص پراسرار قوتوں کا مالک پرمان تھا۔ اس کے پیچھے ایک خوبصورت عورت زرق برق لباس میں داخل ہوئی۔ وہ اپنی چال ڈھال سے رانی دکھائی دیتی تھی، راجہ پرمان کی رانی تھی۔ اس کا نام ملائکہ تھا۔ ہال نما کمرے کے درمیان رکھی ایک اونچی زرق برق کرسی پر راجہ پرمان برجمان ہو گیا اور رانی ملائکہ اس کرسی کے ہتھے پر بیٹھ گئی۔ راجہ پرمان کرسی پر بیٹھتے ہی ہال نما کمرے کے 3 دروازے خود بخود بند ہو گئے۔ دروازے بند ہونے کے بعد پرمان نے زور سے تالی بجائی تو ایک خادمہ کھلے دروازے سے داخل ہوئی۔ جب وہ قریب آ گئی تو پرمان نے کہا، کہاں ہے قیدی؟ ابریش سے کہو وہ قیدی کو حاضر کرے۔ جو حکم پرمان، یہ کہہ کر خادمہ الٹے قدموں واپس چلی گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد سرخ آنکھوں والے سیاہ چہرے اور سانپوں کی طرح بازوؤں والا شخص جس کا نام ابریش تھا ہال نما کمرے میں داخل ہوا۔ اس کی پیٹھ پر شہورا لدی ہوئی تھی اور وہ ابھی بے ہوش تھی۔ جب ابریش نے شہورا کو اپنی پیٹھ سے اتار کر پرمان کے قدموں میں ڈالا تو پرمان نے دیکھا وہ کوئی پرکشش جسم کی عورت ہے۔ اس عورت کا چہرہ ابریش کی طرف تھا۔ کون ہے یہ؟ پرمان نے پوچھا۔ اس کا چہرہ ادھر کرو۔ ابریش نے فرش پر بیٹھ کر شہورا کا چہرہ پرمان کی طرف گھمایا اور اس کے چہرے پہ پڑے ریشمی بال ہٹاتے پرمان اس کا چہرہ دیکھ کر چونک گیا۔ وہ ایک دم سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ پرمان کے ساتھ ہی رانی ملائکہ کی نظریں بھی اس کے چہرے پر پڑی تو اس کا رد عمل بھی پرمان سے شدید تھا۔ وہ کرسی کے ہتھے سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی جیسے اس نے کسی عفریت کو دیکھ لیا ہو۔ یہ تو تیو ہے، یہ کہاں سے آ گئی؟ ابریش، اس منحوس کو لے جاؤ یہاں سے۔ رانی ملائکہ بڑے ہذیانی انداز میں چیخی۔ رانی ملائکہ، اپنے حواسوں میں رہو۔ کیا تم نہیں جانتی اس بستی میں صرف پرمان کا حکم چلتا ہے، راجہ پرمان کا؟ پرمان نے غصے سے کہا۔ معافی چاہتی ہوں پرمان، غلطی ہو گئی، میں اس کی شکل دیکھ کر بے اختیار ہو گئی تھی۔ رانی ملائکہ نے معذرت خواہ انداز میں کہا۔ یہ کہاں سے آئی ہے؟ تم نے اسے کہاں سے پکڑا؟ پرمان نے ابریش سے مخاطب ہو کر کہا۔ یہ رنتارو کا کارنامہ ہے، اسے میں نے دروازے سے پکڑا ہے۔ ابریش نے اس سانپوں کو لہرا کر کہا جو اس کے بازو کی جگہ جڑے ہوئے تھے۔ 2 کالے رنگ کے موٹے سانپ
जिनकी जुबान बार बार बाहर निकल रही थी। ओह, ये मेरे बेटे का कारनामा है। कहाँ है मेरा रंतारू? हमने उसे माफ किया, बुलाओ उसे। पुरमान खुश होकर बोला। रानी मलाइका का रंतारू को माफ किए जाने पर खुश हुई, लेकिन वो ये बात अच्छी तरह जानती थी कि रंतारू को क्यों माफ किया गया है। रंतारू त्यूह की हमशक्ल औरत को पकड़ लाया था। वो त्यूह जो पुरमान के दिल पर राज करती थी और जिसे किसी इंसान ने मौत की नींद सुला दिया था। इस हादसे में त्यूह के साथ हूरा भी मारा गया था। ये बात रानी मलाइका का सोच सकती थी, लेकिन जुबान पर नहीं ला सकती थी। अबरिश पुरमान का हुक्म सुनकर हालनुमा कमरे में जाने लगा तो पुरमान ने कहा, तू कहाँ जाता है? तेरे हुक्म की बजा आवरी के लिए, रंतारू को तेरे हजूर हाजिर करने के लिए। अबरिश ने बड़े मुअद्दबाना अंदाज में कहा, अच्छा हाँ ठीक है, रंतारू को ले आओ। इससे कहो वो बख्शा गया। जो हुक्म पुरमान। अबरिश ये कहकर पलट गया। इसके बाजू की जगह लटके सांप इधर उधर लहराने लगे। अबरिश के जाने के बाद पुरमान ने शहूरा को गौर से देखा। वो तो बनी बनाई त्यूह थी और अभी तक बेहोश थी। पुरमान ने ताली बजाई तो खुले दरवाजे से एक खादमा दाखिल हुई। इसके करीब पहुंचने से पहले ही पुरमान ने जोर से कहा, प्याला लाओ। वो खादमा पुरमान का हुक्म सुनकर फौरन रुक गई और इसी लम्हे वापस भी पलट गई। रानी मलाइका, उसकी हालत खैर थी। त्यूह ने इसकी जिंदगी में जहर घोल रखा था। उसने बड़ी मुश्किल से त्यूह से निजात पाई थी। वो इन इंसानों को बड़ी दुआएं देती थी जिन्होंने त्यूह का कला कमा किया था। वो पुरमान की वाहिद वफादार थी। वो बुरहा को इंसानों से छीनने गई थी और वो बुरहा को वापस ले आती तो फिर इसके गरूर का कोई ठिकाना न रहता। रानी मलाइका फिर इसके सामने चिराग न जलता। हो सकता था त्यूह की वफादारी देखकर पुरमान उसे ही रानी बनाने का ऐलान कर देता और इस तरह मलाइका का मौत का निशाना बन जाती, क्योंकि वो यहाँ की रस्म के मुताबिक एक ही रानी रह सकती थी। जिसे पुरमान मुस्तरद कर देता उसके लिए मौत के अलावा कोई जाय पनाह न थी। पुरमान की रानी को बस्ती में कोई और नहीं देख सकता था और वो तो इसकी तकदीर अच्छी तरह जानती थी। त्यूह बुरहा को वापस न ला सकी और ख़ुद भी आने के काबिल न रही। लेकिन जब त्यूह के बजाय उसकी हमशक्ल आ गई और उसकी शक्ल भी इस कदर मिलती थी कि रानी मलाइका इसकी सूरत देखकर सन्नाटे में रह गई। अचानक एक खुशबू का झोंका आया। पुरमान ने शहूरा से नजरें हटाकर सामने दरवाजे की तरफ देखा। इसी वक्त रानी मलाइका की नजरें भी दरवाजे की तरफ उठी। दरवाजे से रंतारू दाखिल हो रहा था। वो स्याह लिबास में था और बड़े पुरवकार अंदाज में पुरमान की तरफ बढ़ रहा था। पुरमान उसे देखकर अपनी कुर्सी से उठ गया। जब वो 2-4 कदम दूर रह गया तो पुरमान अपनी बाहें फैलाकर आगे बढ़ा और बोला, मेरा रंतारू। पुरमान ने उसे गले लगाकर जोर से भींच लिया। फिर इससे अलग हुआ और बोला, हमने तुझे माफ़ किया। पुरमान, ये तेरी मेहरबानी है, तेरा एहसान है ये कहकर वो रानी मलाइका की तरफ बढ़ा। रानी ने उसे गले से लगाने के बजाय उसका चेहरा दोनों हाथों में लेकर उसकी पेशानी चूमी। रंतारू, तुझे माफ़ी मुबारक हो। रानी मलाइका ने रंतारू को मोहब्बत भरी नज़रों से देखते हुए कहा, रंतारू ये कौन है? पुरमान ने शहूरा की तरफ इशारा करके पूछा। पुरमान, ये सपेरन है, बड़ी ही ख़तरनाक सपेरन। ये मुझे मारने का अमल कर रही थी, रंतारू ने बताया। ओह अच्छा, ये सपेरन है, हम सांप, ये सपेरन, वाह क्या खूब मज़ा आएगा, पुरमान ने खुश होकर कहा। इतने में खादमा एक बड़ा प्याला लेकर आ गई। इसमें पीले रंग का कोई मशरूब था। खावर ने इस प्याले को अपने दोनों हाथों में पकड़ा, हाथ आगे बढ़ाते हुए बोला, पुरमान, प्याला, इसके नज़दीक बैठ जा, इसके मुंह में चंद कतरे टपका, जो अरमान ने हुक्म दिया। खादमा पीले रंग के मशरूब से भरा हुआ प्याला लेकर शहूरा के नज़दीक बैठ गई। शहूरा का मुंह बंद था। खादमा ने एक हाथ से उसका मुंह भींचा। जब उसका थोड़ा सा मुंह खुल गया तो उसने प्याले से चंद कतरे इसके मुंह में टपका दिए। ये चंद कतरे इसके मुंह में गए तो उसका दहाना थोड़ा सा और खुल गया। पुरमान ने, जो उसका चेहरा गौर से देख रहा था, प्याले से मज़ीद मशरूब टपकाने का इशारा किया। खादमा ने इस मरतबा चंद कतरे टपकाने के बजाय एक मोटी धार इसके मुंह में डाली। शहूरा का मुंह खुला हुआ था। इसने ये मशरूब फ़ौरन ही पी लिया। इसके बाद इसके जिस्म में हरकत शुरू हुई। आंखों के पपोटों में लर्जिश
दिखाई दे रही थी और फिर थोड़ी सी देर में उसने आंखें खोल दी। आंखें खुलते ही सबसे पहले इसकी नज़र पुरमान पर पड़ी। वो अजीब व गरीब शख्स को देखकर एकदम चौंक गई। पुरमान ने उसकी आंखें देखी तो उसे त्यों याद आ गई, खूबसूरत और चमकीली। वो उसकी कोई चीज़ भी मुख्तलिफ नहीं थी। पुरमान सोच रहा था। शहूरा फौरन उठकर बैठ गई। इसने अपने चारों तरफ लोगों को देखा। बाएं हाथ की तरफ उसे एक खूबसूरत सी औरत नजर आई जो जरक बरक लिबास पहने बैठी थी। फिर उसने एक स्याह लिबास वाले नौजवान को देखा। वो बिलाशुबा एक खूबसूरत नौजवान था। इस नौजवान के पास एक और शख्स था। वो शख्स था या कोई बला थी। सुर्ख आंखें, स्याह चेहरा और बाजुओं की जगह वो काले नाग लटके हुए जो तेजी से इधर उधर लहरा रहे थे। तब उसे याद आया कि ऐसा ही कोई शख्स था जिसने उसे अपनी गिफ्ट में लिया था और वो खौफ की वजह से बेहोश हो गई थी। शहूरा को याद आया कि इसके साथ क्या वाक़या पेश आया था। उसने कमाल राय को दरख्त से निकलते देखा और बेख्तियार होकर रह गई थी। वो सब फरेब नज़र था। शोम के अमल में भंग डालने का हरबा। उसका अमल इन लोगों ने बर्बाद कर दिया था और वो अब इन लोगों के रहमो करम पर थी। मैं पुरमान हूँ, इस बस्ती का मालिक। यहाँ सब मेरा हुक्म मानते हैं। राजा पुरमान ने अपना तारुफ कराया। शहूरा जो अभी सुर्ख ईंटों के फर्श पर बैठी थी उठने लगी तो पुरमान ने अपने हाथ के इशारे से रोक दिया। बैठी रहो, बैठी रहो। फिर वो खादमा से मुखातिब हुआ, इसे यहाँ प्याला दे दो। खादमा ने उसकी तरफ प्याला बढ़ा दिया। शहूरा ने इस प्याले को अपने दोनों हाथों में थाम लिया और इस मशरूब को देखने लगी। पी लो इसे, प्याला मुंह से लगाओ। पुरमान ने हुक्म दिया, लेकिन इस हुक्म में सख्ती न थी। शहूरा ने इस प्याले को मुंह से लगा लिया और जल्दी जल्दी सारा मशरूब पी गई। वो एकदम फहद बख्श था। उसे पी कर शहूरा को तवानाई महसूस हुई।